अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ज़ियारीज़ में आप सब लोगों को खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। आपने अक्सर सुना होगा कि रात को झाड़ू देना रिज़्क़ की कमी का बास बनता है और दीगर इस तरह की चीज़ें माशरे में गर्दिश करती हैं। देखते हैं अली भाई इस पर अपना क्या जवाब पेश करते हैं। चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। हमारे यहाँ अमूमन सब कॉन्टिनेंट के माशरे में नमाज मगरिब के बाद घर में झाड़ू देने, नाखून काटने, घर की छत पर जाने को ना सिर्फ मायूब समझा जाता है बल्कि इसे दीन इस्लाम की रोशनी में मना भी बताया जाता है। क्या वाकई इस्लाम में इन औकात में काम काज करना मना है? अगर हाँ तो प्लीज़ इसकी हिकमत भी बता दें। पहले तो कैटेगोरिकली सुन लें कि ये सारी की सारी हिंदुआना तवहमात हैं जो हमारे माशरे में आ गई हैं। एक चीज़ ज़रूर है, सही बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैहि हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब मगरिब का वक्त हो जाए तो अपने बच्चों को बाहर ना निकालो। उस वक्त शयातीन निकलते हैं और वो बच्चों को उचक लेते हैं। और बुखारी और मुस्लिम में हदीस है कि मगरिब के बाद अपने घरों के दरवाजे को बंद कर दो और बिस्मिल्लाह पढ़ के बंद करो तो शैतान भी नहीं खोल पाएगा। वरना तो ये जो लोग कहते हैं ना हम जिन्नात से इतना काम लेते हैं, तो कोई बैंक से पैसे चोरी करवा के बताएं, दुनिया का निज़ाम नहीं चल सकता। अल्लाह ताला ने ये जो हर्डल है वो सबके लिए रखी हुई है। बुखारी मुस्लिम में अल्फाज हैं, अपने बर्तनों को ढांप दो, खाली बर्तनों को उल्टा कर दो अगर ढांप नहीं सकते, और अगर भरे हुए बर्तन हैं उसको ढांपने के लिए कोई चीज ना मिले तो बुखारी मुस्लिम के अल्फाज हैं, कोई एक तिनका ही उसके ऊपर रख दो। और मुस्लिम शरीफ में हदीस है कि एक रात साल में ऐसी आती है जिसमें अल्लाह ताला की तरफ से कई एक मर्ज आते हैं और वो ऐसे बर्तन में दाखिल हो जाते हैं जिन बर्तनों को खुला रखा हुआ होता है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सारी इंस्ट्रक्शंस फरमाई। फिर बुखारी मुस्लिम में ये भी हदीस है कि नबी इस्लाम फरमाया रात को चिराग बुझा के सो। बाज़ औक़ात आप इस्लाम ने फरमाया कि जो वो चूहा है वो दिए की बत्ती को ले जाता है और घर में आग लग जाती है। बल्कि बुखारी मुस्लिम में यह भी मौजूद है कि नबी इस्लाम के मुबारक ज़माने में एक घर को आग लगी और सारे घर वाले जल गए और वो इसी तरह लगी, तो आप इस्लाम ने मना फरमाया। और इसको आप आजकल के एतबार से देख लें, ये सुई गैस के हीटर या और भी आग वाली कोई भी चीज़ें रात को बंद करके सोना चाहिए। आए दिन अभी तक वाक़यात हो रहे हैं कि लोग मरते हैं। लोड शेडिंग होती है, जब गैस आती है तो ऑटोमेटिक हीटर तो आपको पता है 15-20 हज़ार रुपये का मिलता है। हमारे जो आम 2,5-3 हज़ार वाले है हीटर, ये तो जब गैस आएगी तो दोबारा चलना शुरू हो जाएंगे। और ज़ाहिर है वो पायलट भी बुझ गया होता है। एक जुल्म तो ये कर रहे हैं ना, इतनी गैस ले जाते हैं कि पायलट भी नहीं जलता। अगर पायलट जलता रहे ना तो दोबारा गैस आए तो हीटर चल उठे। इसी तरीके से आजकल आपको पता है वो चूंकि पायलट जो की भी गैस नहीं रहती है तो वो गीजर भी रात को बंद हो जाते हैं। वरना पहले जो लोड शेडिंग हुआ करती थी ना उसमें पायलट बंद नहीं होता था, इतनी गैस जरूर रखते थे। तो रात को जब सुबह फजर के वक्त जब गैस वापस आती थी तो दोबारा गीजर, अब तो रोजाना गीजर भी ऑन करना पड़ता है। ऑटोमेटिक तो थोड़े लोग ही अफोर्ड कर सकते हैं, इतने महंगे हैं। तो ये चीजें जरूर है। बाकी ये तवहमात है कि जी घर की मुंडेर पे कौवा बैठ जाए तो मेहमान आ रहा है, काली बिल्ली रास्ता काट दे तो ये कोई नहुसत है, शीशा टूट जाने को नहुसत समझते हैं। अच्छा कहते हैं जूती पे जूती चढ़ी हो तो सफर लिखा है। तो मैं अक्सर कहता हूं मेरी जूती पे जूती चढ़ा दें आप रोजाना के लिए, मैं तो जाता ही नहीं हूं कहीं, इस तरह सफर नहीं होता। ऑटोमेटिकली भी कई बार मेरी जूती पे जूती चढ़ी होती है, मैं तो महीनों नहीं निकलता हूं, जरूरत ही नहीं पड़ती। तो ये हैं सारी चीजें जो तवहमात से ताल्लुक रखती हैं और नबी इस्लाम ने इन चीजों को कंडेम फरमाया। कुरान हकीम में वाज़ेह आयत है, सूरह बनी इसराइल में 36 नंबर आयत, जो 10 कमांडमेंट्स आई हैं ना, 9th कमांड है, वला तकफु मा लैसा लका बिही इल्म इन्न समा वल बसरा वल फुआदा कुल्लु उलाइका कान अन्हु मसूला। इंसान किसी चीज की पैरवी उस वक्त तक मत कर जब तक कि तेरे पास उसके बारे में डेफिनेट इल्म ना आ जाए। बेशक कान, आंखें और अक्ल, दिल या दिमाग, कोई भी चीज, अक्ल, इसके बारे में तुमसे पूछा जाएगा। इन 3 चीजों को इस्तेमाल करके तुमने हक बात तक पहुंचने की कोशिश क्यों नहीं की? और ये जल्जला क्यों आता है? और ये गाय ने एक सींग के ऊपर जमीन उठा रखी है, जब थक जाती है दूसरे पे उठाती है तो जल्जला आ जाता है। अभी तो मात है, वो कितनी बड़ी गाय है, किधर है, सब झूठ है। इस्लाम इन चीजों को नहीं मानता। या साइंस प्रूफ कर दे मानेंगे। एक्वायर्ड नॉलेज भी डेफिनेट है, रिवील्ड नॉलेज भी डेफिनेट है, लेकिन एक्वायर्ड नॉलेज वो जो
یعنی سرٹیفائیڈ ہو تجربات سے. مثلا یہ چیز بالکل اسٹیبلش ہے کہ پیٹرول سے آگ بھڑکتی ہے, کبھی ایسا نہیں ہوا کہ آگ کے اوپر پیٹرول پھینکا جائے تو پانی کی طرح اس کو بجھا دے. تو یہ بالکل ڈیفینیٹ فزیکل فینومینا آف نیچر ہے. یہ قرآن و سنت کی طرح حجت ہے, اتنا حجت ہے کہ آپ دیکھیں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کو جس دلیل پہ خاموش کروایا تھا وہ ہے یہی تھی کہ میرا رب وہ ہے جو مشرق سے سورج نکالتا ہے, اگر تو رب ہے تو مغرب سے نکال کے بتا. تو ہکا بکا رہ گیا تھا کافر. اب یہ سائنٹیفک ایک فینومینا تھا جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سامنے پیش کیا. اللہ تعالیٰ کے جو یہ فزیکل فینومینا ہے اتنے محکم ہے کہ کبھی کبھار ہی ٹوٹتے ہیں. آگ ایک ہی دفعہ ٹھنڈی ہوئی ہے ابراہیم علیہ السلام کے لیے, روز روز تو نہیں ہوتی. کعبے کو بھی اللہ تعالیٰ نے ابرا کے لشکر سے ایک ہی دفعہ بچایا ہے. اس کے بعد تو یزید کے دور میں خانہ کعبہ کے اوپر چڑھائی ہوئی ہے اور غلاف کعبہ کا کچھ حصہ جل گیا. اس کے بعد پھر حجاج بن یوسف کی چڑھائی کے دوران خانہ کعبہ کی دیوانیں منہدم ہو گئی, کچھ نہیں ہوا. واقعہ حرہ میں مدینہ شریف کی حرمت پر مال ہوئی. دنیا بقدر ایفرٹ ہے. آپ لاکھ کہتے ہیں بزرگوں نے دنیا کا نظام سنبھالا ہوا ہے, کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ چیزیں بقدر ایفرٹ چل رہی ہوتی ہیں. باقی یہ جتنے توہمات ہیں کہ شام کے وقت جناب وہ آپ جھاڑو نہیں دے سکتے, کیوں نہیں دے سکتے؟ کامن ہے. ناخن نہیں کاٹ سکتے. اور میں نے تو گھروں میں لڑائیاں ہوتی دیکھی ہیں اس بات کے اوپر. خامن بیویوں کو ڈانٹ رہے ہیں, مائیں بچوں کو ڈانٹ رہی ہیں, رات کے وقت کوئی ناخن کاٹ لے اور ان سے یہ پوچھیں کہاں لکھا ہوا ہے, تو نہ ان کو پتا نہ ان کو بتانے والوں کو پتا. سارے سنا کے سننی تنی پڑھ پڑھا کے سننی بنو. اسلام میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ آپ اس کی بنیاد کے اوپر لوگوں کو مصیبت میں ڈال دیں. جو چیزیں منع کرنے والی تھی وہ کر دی گئی ہیں. وہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ رات کے وقت بچوں کو نہیں نکالنا آپ نے, مغرب کے وقت وہ ساری چیزیں اپنی جگہ موجود ہیں. اچھا ہوتی کوئی یعنی 10 چیز موجود ہے اس کے ساتھ صفر لگا کے اس کو 100 کر دیتے ہیں, کوئی اور صفر لگا کے 1000 کر دیتا ہے. اس طریقے سے بڑھاتے چلے جاتے ہیں, غلو کرتے جاتے ہیں. حقیقت میں وہ چیز بڑی تھوڑی ہوتی ہے. اس طریقے سے دین میں خود ایگزیجریشن کرنا, لڑائی جھگڑے کرنا. بھائی صفائی تو نصف ایمان ہے. صحیح مسلم میں 534 نمبر حدیث ہے, صفائی نصف ایمان ہے. وہ صفائی کے لیے کوئی ٹائمنگ نہیں بتائے گی, جس وقت مرضی آپ کریں صفائی. اچھا جن چیزوں میں ٹائمنگ بتائی تھی اس میں کوئی فالو نہیں کرتا. سورہ نور اٹھا کے دیکھیں, اللہ تعالیٰ نے 3 اوقات میں کسی کے گھر جانے سے منع فرمایا. ارلی ان دا مارننگ, دوپہر کے وقت اور رات کے وقت. تو مجھے تو بڑا غصہ آتا ہے ایسے لوگوں پہ جو عشاء کے بعد جو ہے وہ مہمان بن کے تو منہ اٹھا کے آ جاتے ہیں. تو میں تو بالکل اسٹریٹ فارورڈ ہوں. میں دروازے پہ آ کہتا ہوں نہیں میرا ٹائم نہیں جی, انشاءاللہ پھر ملیں گے. اس کو لوگ بد اخلاقی سمجھتے ہیں, حالانکہ یہ اخلاق ہے, یہ میرا حق ہے. مس بیل نے بار بار دینا ایک بہت ہے. مجھے ضرورت ہوگی میں دوبارہ کال کر لوں گا, اگر نہیں کرنی 50 کے بعد بھی نہیں کروں گا. آپ کو کسی نے حق نہیں دیا کہ آپ میری زندگی میں انٹرفیئر کریں. بخاری مسلم میں حدیث ہے, نبی علیہ السلام فرمایا اگر کوئی کسی کے گھر میں جھانک رہے نا اور وہ آگے سے نیزہ مار کے اس کی آنکھ بھی نکال دینا, اس پہ کوئی قدغن نہیں ہے. آپ اسے بد اخلاقی سمجھیں گے کہ یار وہ جھانکنے سے کیا ہو گیا تھا, آنکھ نکال دی. بھائی اسلام تو یہی کہتا ہے, سختی. خود نبی علیہ السلام نے ایک صحابی کو یہ کہہ دیا تھا کہ اگر میں جان رہا ہوتا تو میں تیرے ساتھ کر دیتا. حتیٰ کہ بخاری مسلم یہ بھی حدیث ہے کہ دروازہ کھٹکھٹاؤ, دستک دو, جواب آ جائے تو ٹھیک 3 دفعہ, ورنہ واپس چلے جاؤ. اس بات کا برا بھی نہ مانو. یہ کیوں ہے؟ کوئی اگلے کی مرضی نہیں ہے, نہیں ملنا چاہتا آپ سے, کیوں آپ اس کو مجبور کر رہے ہیں؟ تو یہ سب کی سب چیزیں ہمارے معاشرے میں توہمات چل رہی ہیں. انہی میں سے یہ بھی ہے. اسلام یا ایکوائرڈ نالج کو مانتا ہے یا ریویلڈ نالج کو. سر پھر گورے کو اسلام ہے نا. گورے کو آپ کہہ دینا کالی بلی آگے سے راستہ کاٹ دے تو نوست ہے, وہ مانے گا؟ ایمانداری سے مجھے ہوتا ہے نان سینس, کیا بات کر رہے ہو, نہیں مانے گا. آپ کے اعتقادات جو ہیں وہ گوروں سے بھی گئے گزرے ہیں. تو کر کے دیکھ لیں آپ, یہ جو آسٹریلیا کی ٹیم آپ کے ساتھ کر رہی ہے, ان کے آگے کے کالی بلی پھینکے پھر تو انہوں ٹرپل سینچری مارے گا وار میں, کچھ بھی نہیں ہونا. دنیا بقدر ایفرٹ ہے, اس طرح سے کچھ بھی نہیں ہونا. ساری کی ساری چیزیں توہمات ہیں. ٹھیک ہے, امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کریں.
और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस तरह की नई वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल सके। शुक्रिया।